हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल साइमा रिएक्शंस। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। तो जो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है कि इमाम मेहदी कौन है और वो कब आएंगे, क्या उनका आना ज़रूरी है? तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब इमाम मेहदी आएंगी तो क़यामत से पहले का वो टाइम होगा और सबसे पहले दुनिया में ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और उनके बाद इमाम मेहदी आएंगे। और जब इमाम मेहदी उस वक्त आएंगे जब दुनिया में बहुत ज़्यादा जुल्म और सितम मुसलमानों पर होने लगेगा, मुसलमानों के साथ बहुत ही ज़्यादा अत्याचार होने लगेगा, उन पर हर तरह का जुल्म किया जा रहा होगा। उस वक्त इमाम मेहदी आएंगे और इमाम मेहदी के आने के बाद फिर से दुनिया में इस्लाम फैल जाएगा। बिल्कुल उसी तरह से इस्लाम फैल जाएगा जैसे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर इस्लाम फैला हुआ था। तो इमाम मेहदी के आने के बाद भी बिल्कुल इसी तरह से इस्लाम पूरी दुनिया में जो है वो फैल जाएगा। तो हमें तो इतनी ही जानकारी है, तो आइए सबसे पहले हम इस वीडियो में देख लेते हैं कि इस वीडियो में किस तरह का हमें जानकारी दी गई है, क्या बताया गया है। तो इसका हम बाद में बात करते हैं। तो देरी ना करते हुए आइए वीडियो को हम स्टार्ट। अल्लाह तबारक व ताला ने आज से करोड़ों साल पहले इस दुनिया को बनाया और साथ ही साथ इस दुनिया के ख़त्म होने का टाइम भी फिक्स कर दिया। इस दुनिया को बनाने के बाद वक्त बहुत तेज़ी से गुजरता गया और वक्त के साथ साथ ज़माने भी बदलते गए और इस दुनिया के अंदर बहुत सारी कौमें आबाद हुई और अपने अपने वक्त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार कर इस दुनिया से चली गई। उन कौमों को बुराई के रास्ते से बचाने और सही रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह तबारक व ताला अपने प्यारे पैगंबरों को भेजता रहा। इस तरह उन कौमों की तरफ जितने भी नबी आए उन सबों ने अपनी अपनी उम्मत को क़यामत से डराया और क़यामत आने से पहले उसकी तैयारी करने का हुक्म दिया। यहाँ तक कि फिर आखिरी ज़माना आया और इस दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। मेरे दोस्तों, याद रहे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व ताला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। इनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई नई उम्मत बनेगी, बल्कि क़यामत तक आने वाली हर जानदार हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ही उम्मत कहलाएगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व ताला एक है, वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई साथी नहीं, वो अकेला है और हर इंसान को मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने अच्छे बुरे कामों का बदला लेना है और बेशक क़यामत बहुत नज़दीक है। मेरे दोस्तों, क़यामत कब आएगी, ये एक ऐसा डरावना सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान डर के मारे इसके बारे में जानने की कोशिश करता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि क़यामत कितनी करीब आ चुकी है या फिर क़यामत का ज़माना आ चुका है, इसकी निशानियाँ क्या हैं, ताकि हर मुसलमान अपने आप को इसके लिए तैयार कर सके और उससे पहले ज़ाहिर होने वाले फितनों से ख़ुद को बचा सके। यही वजह है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से क़यामत की निशानियों के बारे में सहाबा इकराम ने पूछा और सहाबा इकराम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से क़यामत और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाले फितनों और निशानियों के बारे में पूरी जानकारी हासिल की। दोस्तों, वैसे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली बहुत सारी निशानियों के बारे में बताया है, लेकिन उनमें कुछ निशानियां ऐसी हैं जो बिल्कुल क़यामत के करीब ज़ाहिर होंगी, जिनको क़यामत की बड़ी निशानियां कहा जाता है, जिससे पता चल जाएगा कि अब क़यामत बिल्कुल करीब है और इसके अंदर कोई शक बाकी ना रह जाएगा। मेरे दोस्तों, उन बड़ी निशानियों में से एक ख़ास निशानी जिसके बारे में हम जानेंगे वो है हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इस दुनिया में आना। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस दुनिया में कब आएंगे और उनकी पैदाइश किस शहर में होगी और वो कितने साल इस दुनिया में रहेंगे और कितने साल हुकूमत करेंगे। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हुकूमत के ज़माने में कौन कौन से वाक़यात ज़ाहिर होंगे और इसी बीच हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में किस तरह आएंगे और हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का असल नाम क्या होगा जिससे उनकी पहचान हो सके और हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो किन की औलाद में से होंगे। मेरे दोस्तों, इन सभी सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे।
اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو پورا ضرور دیکھیے گا۔ دوستو، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غیب دیکھنے والی آنکھوں نے اس دنیا کے بننے سے لے کر ختم ہونے تک کی ہر چیز کو دیکھا ہے، اور صحابہ اکرام نے قیامت کے نزدیک ظاہر ہونے والی نشانیوں کے بارے میں بتایا ہے، جس میں سے بہت ساری نشانیاں آج کے زمانے میں ظاہر ہو چکی ہیں، اور بہت ساری نشانیوں کا ظاہر ہونا ابھی باقی ہے۔ جب یہ ظاہر ہو جائیں گی تو قیامت آ جائے گی، اور قیامت کی انہی نشانیوں میں سے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا دنیا میں آنا بھی ایک نشانی ہے۔ میرے دوستو، امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اور زیادہ جاننے سے پہلے یہ جان لینا ضروری ہے کہ امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا اس دنیا میں آنا طے ہے۔ اور میرے دوستو، جس نے دجال کی خبر کو جھٹلایا اس نے کفر کیا، اور جس نے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی خبر کو جھٹلایا اس نے بھی کفر کیا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش مدینہ شریف میں ہوگی، اور آپ اہل بیت میں سے ہوں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے، اور ایک دوسری روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا نام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام مبارک محمد پر ہوگا یا احمد پر ہوگا، اور حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والد کے نام پر ہوگا۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی ان ظاہر ہونے والی نشانیوں کے بارے میں جن سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی، اور ان کے دونوں دانتوں کے بیچ تھوڑی گیپ ہوگی، اور وہ ہجرت کر کے ملک شام کی طرف جائیں گے۔ ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ ہی زیادہ پتلی ہوگی، اور ان کی آنکھیں سرمیلی ہوں گی۔ ان کے دونوں کندھوں کے بیچ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرح ایک خاص نشانی ہوگی۔ امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے آنے سے پہلے اس دنیا میں لوگ گناہ اور ظلم کھلے عام کرنے لگیں گے، اور دشمنی اور زلزلے بھی عام ہو جائیں گے۔ اس وقت حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ پھر جب حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں آئیں گے تو گناہوں میں پھنسے لوگوں کو نکال کر ان کے بیچ عدل و انصاف قائم کر دیں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے تشریف لانے سے زمین اور آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ غریب لوگوں میں مال و دولت بانٹ کر امت محمدیہ کو امیر بنا دیں گے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ آپ غریبوں کا خیال اتنا زیادہ رکھیں گے کہ ایک شخص کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ وہ آواز لگائے کہ جسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو وہ میرے پاس آئے اور اپنی ضرورت کی چیز لے جائے۔ آپ کے زمانے میں اس طرح خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضرورت کا مال لے کر چلا جائے گا۔ اس ایک آدمی کے علاوہ کوئی بھی شخص ضرورت مند نہ ہوگا۔ میرے دوستو، اس وقت جب اس زمانے کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا تو اس زمانے میں لوگ ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے، یعنی ایک دوسرے کا ویرودھ کریں گے، اور آپ مدینہ کے لوگوں سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف چلے جائیں گے۔ آپ کے پاس مکہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ اس بات کو ناپسند کریں گے تو وہ لوگ مقام ابراہیمی پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں آپ کی امت کے نیک اور برے لوگ اس طرح نعمتوں سے مالا مال ہو جائیں گے جیسا انہوں نے کبھی سوچا نہ ہوگا۔ ان پر اس طرح موسلادھار بارش ہوگی کہ بارش کا ایک بھی قطرہ روکا نہ جائے گا، اور زمین اس طرح پھل اور اناج اگائے گی کہ جو بھی بویا جائے گا سب کے سب اگ جائے گا۔ یعنی اس وقت اللہ تبارک و تعالی اس زمانے کے لوگوں کو بہت ہی زیادہ اناج اور نعمتیں دے گا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس دنیا میں آنے سے پہلے پورب کی طرف سے ایک کالے جھنڈے کی فوج نکلے گی، اور وہ لوگ اس زمین پر اس طرح قتل عام کریں گے جس طرح اس سے پہلے کسی نے نہ کی ہوگی۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں 40 سال تک رہیں گے، اور جب حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈھونڈنے کے لیے عراق سے ایک فوج نکلے گی
तो उनसे अल्लाह तबारक व ताला हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को महफूज रखेगा, जबकि वो लश्कर जुल्हुलैफा के चटियल मैदान में पहुंचेगा। मेरे दोस्तों, ये जुल्हुलैफा एक जगह का नाम है जो मदीना मुनव्वरा से 6 मील की दूरी पर है। जब वो फौज उस जगह पर पहुंचेगी तो उनको ज़मीन में धंसा दिया जाएगा। उनमें से कोई भी एक दूसरे को क़यामत तक पहचान ना पाएगा, और उस ज़माने में एक ऐसा झगड़ा फसाद ज़ाहिर होगा कि वो हर तरफ फैल जाएगा। उस वक्त आसमान से एक आवाज़ लगाने वाला ये आवाज़ लगाएगा और लोगों से ये कहेगा कि घबराओ मत, तुम्हारे पास तुम्हारा अमीर हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मौजूद हैं। बस तुम लोग इनकी बात मानो और इनकी पैरवी करो। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब इस दुनिया में आएंगे तो आपके सर मुबारक पर अमामा शरीफ होगा, जो कि नबी करीम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस सुन्नत है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने दीन इस्लाम की शुरुआत मुझसे किया और ख़त्म हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर करेगा। उस वक्त 313 लोग इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ पर बैत करेंगे, जिनमें औरतें भी शामिल होंगी। ये लोग हर जुल्म करने वाले से जीत जाएंगे। उस वक्त हर तरफ अदल व इंसाफ कायम होगा कि जिंदा लोग अपने मरने वालों के जिंदा होने की ख्वाहिश करेंगे, और ज़मीन के नीचे वाली चीज़ें ज़मीन के ऊपर वाली चीज़ों से बेहतर और अफजल हो जाएंगी। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वफादार नौजवान तमीमिया नाम का शख्स होगा, जो कि पूरब से ज़ाहिर होगा। इस बीच हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथ ईमान वाले लोग मुल्क शाम के एक मशहूर शहर दमिश्क की जामा मस्जिद में होंगे, और फजर का वक्त होगा तो हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन लोगों को फजर की नमाज पढ़ाने के लिए आगे बढ़ेंगे। उसी वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे तो हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर जाए नमाज से पीछे हट जाएंगे, ताकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जाए नमाज पर इमामत करें। और उस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दोनों कंधों के बीच हाथ रखेंगे और उनको हुक्म फरमाएंगे कि आप आगे बढ़कर नमाज पढ़ाइए, आप ही के लिए इकामत कही गई है। तो इस तरह उस वक्त हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और ईमान वाले लोगों की इमामत फरमाएंगे। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 3 दिन तक रोम के लोगों से जंग लड़ते रहेंगे और तीसरे दिन जीत हासिल कर लेंगे। इस जंग के बाद वो कुस्तुनतुनिया शहर को भी फतह कर लेंगे। और दोस्तों, हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रोम शहर को 4 तकबीरों के ज़रिए फतह करके 6 लाख लोगों को कत्ल करेंगे और बैतुल मुक़द्दस से निकाली गई सारी चीज़ों को वापस ले लेंगे, जैसे ताबूत सकीना और बनी इसराइल के दस्तरखान, तख्तों का टुकड़ा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जुब्बा मुबारक और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा यानी लाठी मुबारक और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मिंबर और मनोसलवा के बर्तन, जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने बनी इसराइल वालों के लिए आसमान से खाना उतारा था। इसके बाद हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस शहर की तरफ जाएंगे जिसे काते कहा जाता है, जिसकी लंबाई 1000 मील है, चौड़ाई 500 मील, और इस शहर के 360 दरवाजे होंगे और उसके हर दरवाजे से लाखों जंग करने वाले निकलेंगे। मुसलमान उस पर 4 तकबीरों को बुलंद करेंगे और उस शहर के दरवाज़ों को तोड़ देंगे। उस वक्त मुसलमान वहाँ से बहुत सारे माल गनीमत हासिल करेंगे और फिर वहीं 7 साल का वक्त गुजारेंगे। इसके बाद वहाँ से सारी चीज़ों को बैतुल मुक़द्दस की तरफ भेज दिया जाएगा। मेरे दोस्तों, हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब रोम और कुस्तुनतुनिया शहर को फतह कर लेंगे तो उनमें से जो माल गनीमत हासिल हुआ होगा उसको जब मुसलमान आपस में बांट रहे होंगे तो उस वक्त अचानक एक चीखने वाला शख्स आवाज़ देगा कि दज्जाल पीछे तुम्हारे घरों में आ चुका है। उस वक्त सारे लोग हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास इस तरह पनाह लेंगे जैसे शहद की मक्खियाँ रानी मक्खी के पास पनाह लेती हैं। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दुनिया के अंदर इस तरह हुकूमत करेंगे जिस तरह हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुकूमत की थी। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस वक्त इस दुनिया में 40 साल तक हुकूमत करेंगे। उस वक्त ये ज़मीन
اپنے اندر چھپے ہوئے سارے خزانوں کو نکال پھینکے گی۔ میرے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ اس زمانے کے اندر جب لوگ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کی نشانی کے بارے میں پوچھیں گے تو حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ پرندوں کو اشارہ کریں گے تو وہ پرندے آ کر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر بیٹھ جائیں گے، اور جب لکڑی کو گاڑیں گے تو لکڑی اچانک سے ہرا بھرا درخت بن جائے گا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ایسا عدل و انصاف قائم ہوگا کہ اس زمانے میں بکری اور بھیڑیا ایک ساتھ چریں گے۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کے تمام تر معاملات اور تمام جنگیں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سنت کے مطابق لڑیں گے۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں اور ان کا دنیا میں آنا کیوں ضروری ہے اور ان کا مسلمانوں سے کیا رشتہ ہے، آپ کو پوری طرح سمجھ میں آ گیا۔ تو دوستو، ہم نے امام مہدی کا قصہ سنا کہ کس طرح سے امام مہدی آئیں گے، کس طرح سے ظلم و ستم جب بہت زیادہ بڑھ جائے گا، اور جب امام مہدی آئیں گے، کیونکہ ابھی اتنی زیادہ دنیا میں بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے، جیسے کہ سب سے زیادہ ظلم فلسطین پر ہو رہا ہے، وہاں کے لوگوں پر ہو رہا ہے، وہاں کے بچوں پر ہو رہا ہے۔ تو ابھی سوچو کیا حال ہے، اور آنے والے ٹائم میں تو اس سے زیادہ بدتر حال ہو جائے گا۔ تو جب بہت زیادہ ظلم ہونے لگے گا تو تبھی امام مہدی آئیں گے۔ تو ہم سوچ سکتے ہیں کہ آج ہی اتنا برا ٹائم ہے تو آنے والے ٹائم میں کیا ہوگا۔ تو تبھی امام مہدی کا ظہور ہوگا، امام مہدی آئیں گے اور سب کچھ اتنا اچھا ہو جائے گا، سب کچھ اتنا فلولیس ہو جائے گا کہ جو بھیڑ اور بکریاں ہیں وہ بھی ساتھ میں چلیں گی، اتنا عدل اور انصاف ہوگا کہ کہیں پر بھی کوئی گناہ، کوئی اپرادھ، کوئی کسی طرح کا کوئی کرائم نہیں ہوگا۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ امام مہدی کا قصہ جو ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو ایسی اچھی ویڈیوز میں آپ کے سامنے لے کر آتی رہوں گی، تو پلیز میرے چینل پر بنے رہیے گا اور چینل کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اینڈ تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، تھینک یو اینڈ تھینکس فار واچنگ۔